Assalamu alaikum. Hope you all are fine. Today we will start our new chapter. Chapter name is the early Muslims. This chapter is basically related to the history. सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देखते हैं अर्ली मुस्लिम्स का। ये जो चैप्टर है इसमें बताया गया है कुछ मेजर कुछ इम्पॉर्टेंट डायनेस्टीज़ के बारे में। यहाँ पे डायनेस्टी का वर्ड इस चैप्टर में बहुत यूज़ हुआ है, तो आपको बताती चलूँ डायनेस्टी का मतलब क्या होता है। एक ख़ास दौरे हुकूमत, जो लोग पहले ज़माने में रूल करते थे, अपनी हुकूमत चलाया करते थे, उनके बहुत 100 साल गुजर जाया करते थे हुकूमत करते, तो उनको कहा जाता है डायनेस्टी का नेम दिया जाता है जितने टाइम पीरियड में उन्होंने हुकूमत की। ठीक है, तो बहुत सारी अचीवमेंट है मुसलमानों की 7वीं सदी से लेकर 16वीं सदी तक अरब लैंड्स के ऊपर। उसमें सबसे पहले हम जो डायनेस्टी देखेंगे वो हमारे पास है उमैय्यद डायनेस्टी। रूलिंग डायनेस्टी यानी कि अब हम बताएंगे कि जब पहले ज़माने में खुलफ़ाए राशिदीन हुकूमत किया करते थे, हुकूमत चलाते थे, और जब डेथ हुई हमारे चौथे खलीफा हज़रत अली रज़ी ताला अन्हा की, उसके बाद ऐसी कौन सी डायनेस्टी आई, ऐसे कौन से लोग थे या कौन था जिन्होंने रूल किया लोगों को, जिन्होंने अपना दौरे हुकूमत चलाया। तो उसमें सबसे पहले नाम लिया जाता है उमैय्यद डायनेस्टी का, और एक अब्बासिद डायनेस्टी है। अब्बासिद डायनेस्टी इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। तो अभी हम उमैय्यद डायनेस्टी को डिस्कस करते हैं कि ये डायनेस्टी किसने चलाई या इसके पहले रूलर कौन थे। तो उमैय्यद डायनेस्टी जो है वो सबसे पहले चलाने वाले उनके रूलर थे, उनका नाम था मुआविया इब्ने अबू सुफियान। क्या नेम था? मुआविया इब्ने अबू सुफियान। और वो गवर्नर थे सारिया कंट्री के। सारिया एक मुल्क का नाम है जहाँ पे सबसे पहले उमैय्यद डायनेस्टी का उस दौरे हुकूमत उमैय्यद का आगाज़ हुआ था। और उन्होंने सारिया का ही एक शहर है दमास्कस, दमास्कस उसको उर्दू में कहा जाता है दमिश्क। और उन्होंने जो मुआविया इब्ने अबू सुफियान थे ना, उन्होंने इसको कैपिटल बनाया था उस कंट्री का, यानी कि दारुल हुकूमत बनाया था। और उस बात से आज तक इस शहर को हिस्टोरिकल इम्पोर्टेंस दी जाती है। क्यों दी जाती है ये अब हम देखते हैं। तो दमास्कस जो है वो एक लिविंग सिटी है। अब आपको एक व्यू भी नज़र आ रहा होगा इसका, एक शहर का, कि बहुत पुरानी देखें इमारत सी बनी हुई है, इमारतें बनी हुई हैं, बहुत पुराना शहर है, ओल्डेस्ट लिविंग सिटी है। तो हम दमास्कस के बारे में पढ़ते हैं कि इसको माना जाता है कि ये ओल्डेस्ट लिविंग सिटी है पूरी वर्ल्ड के अंदर। दुनिया के अंदर सबसे पुराना शहर दमास्कस को माना जाता है, क्योंकि इसको एग्जिस्ट किए हुए, इसको बने हुए कितने साल गुजर के हैं, अबाउट 9000 ईयर्स। ठीक है, 1 साल नहीं, 2 साल नहीं, 3 साल नहीं, कितने हज़ार साल, 9000 साल गुजर चुके हैं। इसलिए इस शहर को इतनी तारीख़ी जो है वो अहमियत दी जाती है। और कुछ हम अब देखेंगे कि उमैय्यद और अब्बासीद। मैंने आपको शुरू में बताया कि खुलफाए राशिदीन की हुकूमत के बाद जो सबसे पहली डायनेस्टी आई थी वो उमैय्यद डायनेस्टी थी और अब्बासी डायनेस्टी थी। उनके बाद ऐसे कौन कौन सी दौरे हुकूमत आए, उनके क्या क्या नेम थे, वो हम देखेंगे। ठीक है, आपने जस्ट उनके नेम याद रखने में, आपको थोड़ी थोड़ी सी उनकी हिस्ट्री भी बताऊंगी, लेकिन आपने नेम्स याद रखने हैं और आपने उनके नेम्स को आगे पीछे नहीं करना। क्योंकि ये जो दौरे हुकूमत होते हैं ना, जो डायनेस्टी होती है वो वन आफ्टर अदर आती है, तो उसको हम आगे पीछे नहीं कर सकते। ठीक है, जैसे अगर 6 डायनेस्टीज़ हैं तो आपने 6 को 6 पे ही लिखना है, फर्स्ट पे नहीं लिखना। तो हम स्टार्ट करते हैं। हमारे पास पहली डायनेस्टी है, वो उसका नाम क्या है? फातिमिद। क्या नाम है? फातिमिद। और सेकंड का क्या नाम है? सेल्जुक। थर्ड का क्या नाम है? अयूबिद। फोर्थ का क्या नाम है? ममलूक। फिफ्थ का क्या नाम है? ओटोमन। और सिक्स का क्या नाम है? मंगोल्स। आई रिपीट, नंबर 1 फातिमिद, नंबर 2 सेल्जुक, नंबर 3 अयूबिद, नंबर 4 ममलूक, नंबर 5 ओटोमन एंड नंबर 6 इज़ मंगोल्स। तो अब ये आपने इनको, इनकी अरेंजमेंट को आगे पीछे नहीं करना। जैसे फातिमिद फर्स्ट पे है तो उसको फर्स्ट पे ही लिखेंगे, मंगोल्स लास्ट पे हैं तो लास्ट पे ही आएंगे। ठीक है, ये बात ध्यान में रखनी है, लिखते हुए भी और याद करते हुए। ठीक है, क्लियर?
نیکسٹ اب فاطمید ڈائنیسٹی کے میں نے آپ کو ایک یہ ماسٹر پیس دکھایا ہے کہ یہ جو فاطمید ڈائنیسٹی کے لوگ تھے اس وقت، اس دور حکومت کے لوگ، وہ بڑے آرٹسٹ تھے اور وہ اس طرح کی چیزیں بنایا کرتے تھے. اور یہ آپ کو جس کے اوپر ایسے ہرن سا اور اس طرح سے کچھ پینٹنگ سی ہوئی ہوئی ہے، تو یہ ایک باؤل تھا فریگمنٹ کا، خوشبو کے لیے یوز کیا جاتا تھا. تو یہ اس طرح کی چیزیں بناتے تھے. اس کے بعد سیکنڈ ڈائنیسٹی ہم نے پڑھی سیلجک ڈائنیسٹی. تو سیلجکس بھی ترک آپ نے، اچھا یہ جو میں نے آپ کو ڈائنیسٹیز کے نیم بتائے، ان میں سے اکثر آپ نے یہ جو آج کل ڈرامہ سیریل بہت ہٹ ہوا ہوا ہے ارطغرل، اس میں بھی آپ نے سنے ہوں گے اکثر ان کے نیمز، کیونکہ یہ جو جتنی بھی موسٹلی ڈائنیسٹیز ہیں نا، یہ ترکش اوریجن کی ہیں. ترک میں لوگوں نے حکومت کی تھی ان کی، تو اس وجہ سے یہ ساری جو ہے وہ ترک لوگوں کی یا ترکی کی ہیں. تو سیلجک بھی ترکو پرشینز رول تھے اور انہوں نے بھی ترکی میں ہی حکومت کی، اور پھر اس کے بعد وہ ازبکستان آ گئے تھے. اس کے بعد آتے ہیں ایوبیڈ ڈائنیسٹی میں. تو ان کے جو موسٹ فیمس رولر تھے ایوبیڈ ڈائنیسٹی کے، وہ ان کا نام تھا صلاح الدین الایوبی. ان کی پکچر بھی ساتھ میں نے دی ہے. یعنی کہ سب سے زیادہ رولنگ کرنے والے اس ڈائنیسٹی میں کون تھے، ان کا نام کیا تھا، صلاح الدین الایوبی. اس کے بعد مملوک ڈائنیسٹی آ جاتی ہے. یہ بھی ترکش اوریجن میں تھے، اور مملوک کا بیسیکلی عربک میں کہا جاتا ہے سلیو، غلام کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد اوٹومن ڈائنیسٹی ایک بہت رولنگ ڈائنیسٹی تھی. سب سے دیر تک رہنے والا جو دور حکومت تھا ان 6 میں سے، وہ کون سا تھا، اوٹومن. اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ منگول ڈائنیسٹی. منگولز جو تھے نا، وہ ایکچولی بڑے سخت مزاج قسم کے لوگ تھے اور اس طرح سے تھوڑے ہارڈ سے. اور وہ ایکچولی کیا تھے، نیچر ورشپرز تھے. یعنی وہ جو قدرت کی بنائی ہوئی چیزیں جیسے درخت، اس کے علاوہ آگ، ہوا، پانی، وہ ان چیزوں کی، جو نیچر کی ورشپرز تھے، وہ ان چیزوں کی عبادت کیا کرتے تھے. ان چیزوں کی پوجا کیا کرتے تھے. تو منگولز کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ وہ کیا تھے، نیچر ورشپرز تھے. جو اللہ تعالیٰ نے چیزیں بنائی نا، جیسے ہوا اللہ نے بنائی، پانی، اس کے علاوہ آگ ہو گئی، درخت ہو گئے، وہ ان چیزوں کی پوجا کیا کرتے تھے. لیکن وہ اسلام کی طرف آئے تھے کن صدی میں، 13ویں سے 14ویں صدی کے بیچ میں یہ اسلام کے اندر داخل ہوئے تھے. اس کے بعد ان کے جو فیمس لیڈرز تھے منگول ڈائنیسٹی کے، وہ چنگیز خان اور ہلاکو خان تھے. ان لوگوں نے بڑے ظلم کیے، بڑے لوگوں کو مارا. تو یہ ان کی کچھ پکچرز ہیں. تو یہ ان کے موسٹ میموریبل لیڈر جن کو آج تک یاد کیا جاتا ہے. جب بھی منگولینز کا نام لیا جاتا ہے تو یہ ان میں ضرور شامل ہوتے ہیں. تو آج تک کے لیے اتنا ہی، ٹھیک ہے. میں آپ کو ان کے کویشچن آنسر بھی دوں گی، آپ نے ان کو اپنی نیٹ کاپیز پہ لکھنا ہے، ٹھیک ہے بچے. اور اس لیکچر کو اچھے سے سننا ہے. آپ کی نالج میں اضافے کے لیے میں نے تھوڑی سی ہسٹری بتائی ہے ارلی مسلمز کی، اور نیکسٹ کچھ ڈائنیسٹیز کے بارے میں آپ کو انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں بتاؤں گی. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.